अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं सरताज अहमद वानी, द्रावनी शोपियान कश्मीर। मैं आज मैसूर में हूँ। यहाँ पे कुछ लोगों ने हमारे साथ ठगी की हुई है 75-80 लाख रुपए का, जिनका नाम नूरुद्दीन फारूकी, मौलाना नूरुद्दीन फारूकी, जो SDPI तंजीम से ताल्लुक़ रखते हैं, और उनके पार्टनर शकील अहमद, जिन्होंने हमारे पैसे खा लिए हैं आज 6 महीने से। आजकल कह रहे हैं। आज मैं इस स्थिति पे पहुंचा हूं कि मुझे मरने के सिवा और कोई चारा नहीं दिख रहा। आज 4 दिन पहले मैंने उनको यहाँ पे आके बोला था मुझे 20 लाख रुपए की ज़रूरत है, जिससे मेरा घर बच जाए। आज 4 दिनों से वो कुछ भी नहीं कर रहे हैं, और आज शाम तक का टाइम दे रहा हूँ मैं उनको। अगर उन्होंने शाम तक मेरे 20 लाख रुपए दिए, बाकी का मामला आमने सामने बैठ के बात करेंगे कितना टाइम लगेगा। और अगर उन्होंने नहीं दिया तो मेरे मौत का ज़िम्मेदार नूरुद्दीन फारूकी और शकील अहमद होगा। ये मैं होश हवास में कहता हूँ। मैं शाम तक का इंतज़ार कर रहा हूँ, शाम को मैं आत्महत्या कर लूँगा। असल बात, मैं तकरीबन 5-6 साल से कारोबार करता आ रहा हूँ। मेरा एक्सपोर्ट इंपोर्ट का फ्रूट और वेजिटेबल का कारोबार है। अच्छा। अल्हम्दुलिल्लाह वो कारोबार मैं अपनी मैसूर की APMC मंडी में मेरा जारी है। मैं जो बंदा मेरे खिलाफ वीडियो बनाया है जो कश्मीर का, मेरा उससे एक पाई का कोई कारोबार नहीं है। आप उसको जानते तक नहीं क्या? मैं उसको जानता तक नहीं, मेरा उसका कुछ लेना देना नहीं कारोबार में। दरअसल एक शख्स हैं जनाब ताहिर मतीन साहब, उनसे मेरा कारोबार है जी। उनका कश्मीरियों से कारोबार है। अच्छा। वो सिर्फ मुझे लोड नहीं करते थे, वो मैसूर में, बेंगलोर में, मदुरई में, कई इलाकों में वो अपना मतलब लोड करके माल भेजते थे। मुझे माल में नुकसान हुआ, मेरा कुछ पेमेंट है जो मैं उनको अदा करना है, और मैं अदा करने के लिए तैयार हूं जब वो मेरा नुकसान काट देंगे, ख़त्म करेंगे। अब रहा उन्होंने मेरा मिसयूज़, मेरी चक्कों का मिसयूज़ करके जो मैंने ताहिर साहब को दी हैं, उन्होंने वो कश्मीरियों को दे दी हैं। वो अब ऑलरेडी मसला कोर्ट में चल रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह कोर्ट तक चला गया केस। अच्छा। और कोर्ट में जारी है। अभी 5-6 पिछले जुमा में कश्मीर में ही था, कोर्ट में था। अल्हम्दुलिल्लाह हम मजबूत, हमारी तरफ होने को भी है इंशाअल्लाह, और बेहतरीन जा रहा है वो, क्योंकि उनके पास मुझे जो उन्होंने आज तक जो लगा रहे हैं, कभी 80 लाख का लगा रहे हैं, कोर्ट में 1 करोड़ का लगा रहे हैं, इस तरह जो इल्जामात लगा रहे हैं, उनके पास कोई मजबूत सबूत नहीं है। हाँ, इस तरह वो मामला चल रहा है। तो यहाँ उनको बुलाकर, क्योंकि मैं एक सियासी, मेरा एक कैरियर है, एक पॉलिटिकल पार्टी से मैं जुड़ा हुआ हूँ, मिली मेरे खिदमात हैं, इस तरह जो मुखालिफ हैं, ये मेरे कैरियर को दागदार करने के लिए, मेरे दामन को दागदार करने के लिए इन्होंने एक साजिश रची। हालांकि वो वीडियो 1.5 साल पहले MLA इलेक्शन में भी आया था। MLA इलेक्शन में आया था, वो शख्स हम यहाँ बुलाए थे, बुलाकर उससे बात करने गए तो वो सुबह उठकर भाग गया यहाँ से। फिर अब वो ये वीडियो वायरल कर रहे हैं। इससे इस वाकये में कोई सदाकत नहीं है। जो मसला है वो कोर्ट में चल रहा है और कोर्ट में देखा जा रहा है। और मैं पिछले हफ्ते कश्मीर में था, एक प्रोग्राम में मेरी तकरीर भी आई कश्मीर में। मैं खुद जब कश्मीर जा रहा हूं, अगर मैं उनको देना है तो वो मुझे क्यों नहीं पकड़ते कश्मीर में? ये सारा मामला चल रहा है। जब यहाँ से कानूनी आपको क्या मदद मिल रही है? जिस तरह वीडियो मंजर आम पर जो है आपकी छवि को जो है दागदार करने की कोशिश की जा रही है, उससे यहाँ से कानून अपना क्या काम कर रहा है? अल्हम्दुलिल्लाह जितने भी ये वायरल कर रहे हैं, ये सारे का सारा अभी हम पुलिस की नोटिस में लाए हैं। मानहानि का उनके ऊपर मुकदमा दर्ज हो रहा है, FIR भी हो रही है। ये तमाम चीज़ें उनके साथ लगी हुई हैं। ये सिस्टम अपना काम कर रहा है और हम देख रहे हैं। और ये असल यहाँ से मुद्दा शुरू हुआ कि मौलाना PM मुजम्मिल साहब वाला जाही का एक बयान आया था, जिस पर चंद लोगों ने रिएक्शन किया था। ये रियासत कर्नाटक बेंगलोर में। तो उस वक्त हम मैसूर शहर के नौजवान उलमा मौलाना मुजम्मिल साहब की तायद में और उलमा की तायद में खड़े होकर हमने बयान किया। उस बयान के रिएक्शन में ये लोग इस तरह का काम कर रहे हैं। और मौलाना अकमल शहीद साहब रहमतुल्लाह अलैह, जिनकी शहादत हुई, चंद गुंडों ने उनको शहीद कर दिया, उस मामले में सफ़े अव्वल में हम लोग हैं। अब ये जो वायरल कर रहे हैं, मैं जानता हूं मैसूर में कौन भेज रहा है,
کون کس گینگ کا بھیج رہا ہے, بنگلور میں کس کی طرف سے وائرل کیا جا رہا ہے. الحمدللہ ہر چیز کا ہمیں علم ہے. انشاءاللہ قانونی کارروائی جاری ہے اور مانہانی کا مقدمہ جاری ہوگا, ان کے اوپر FIR ہو رہے ہیں. ہم ان کو آنے والے دن آپ دیکھیں گے ایک ایک کو کس طرح ہم شکنجے میں کسیں گے, کس طرح ہم قانون کے کٹہرے میں لا کے کھڑا کریں گے. دراصل یہ ساری, میں جس میدان میں جس فیلڈ میں کام کر رہا ہوں, یہ میرے ساتھ لگی ہوئی چیزیں ہیں. ہماری عزتوں پر حملہ کریں گے. آپ جانتے ہیں کہ مجھے کئی دن سے مستقل, مجھے, میری فیملی اور میرے خاندان والوں کو جان سے مارنے کی دھمکیاں آ رہی ہیں. اچھا, یہ کب سے؟ جب یہ تقریباً مولانا اکمل صاحب کے واقعے کے بعد ہی کئی ہمارے دوستوں کو, ہمارے فیملی والوں کو, ہمارے رشتہ داروں کو اور میرے ساتھ جو رہتے ہیں علماء اکرام, ان کو بار بار یہ لوگ دھمکی دے رہے ہیں کہ مولانا نور الدین کو بھی مولانا اکمل صاحب سے زیادہ خطرناک ہم ان کو ختم کریں گے. یہ میری آواز دبانا چاہتے ہیں اور کچھ نہیں, بس میری آواز دبانے کے لیے جدوجہد کریں. لیکن میں بھی شہید ملت کا وارث ہوں, میں بھی اسی شہر میں پلا بڑا ہوں, میرا DNA شہید ملت کا DNA. میں اس طرح کی نہ گیدڑ بھپکیوں سے ڈرتا ہوں, نہ میں اس طرح کے خامخواہ کے الزامات سے ڈرتا ہوں. جو کچھ میرے کاروبار میں مسئلہ ہے وہ ہے, میں تیار ہوں. جو جتنا میرا معاملہ ہے میں دینے کے لیے بھی تیار ہوں. میں کئی مرتبہ بلا کے ٹیبل پہ بھی بٹھایا ہوں, لیکن وہ لوگ زیادتی کرنا چاہ رہے ہیں اور یہی زیادتی کی وجہ سے وہ کورٹ میں مقدمہ چلا گیا. اور میں پچھلے جمعہ جا کے بھی آیا مقدمے میں, اور مضبوطی کے ساتھ میں لڑنے کے لیے تھا. ان تمام چیزوں سے میں نہ ڈرنے والا ہوں نہ گھبرانے والا ہوں. اور جو صفائی بھی میں اس لیے دے رہا ہوں, میرے مخالفین کو میں صفائی نہیں دے رہا ہوں, میرے چاہنے والے پورے ملک میں الحمدللہ روزانہ کال میسج, مولانا یہ کیا معاملہ ہے. میں ان لوگوں کو صفائی اور اطمینان کے لیے میں آج یہ صفائی دے رہا ہوں, ورنہ مجھے کسی کے نہ تان نہ تشنی, لا یخافون فی اللہ لومۃ لائم, کسی کی ملامت کی حق کے راستے میں ہمیں پرواہ نہیں ہے. اسی لیے میں آج اس کی صفائی دے رہا ہوں. میں اپنے چاہنے والوں سے دعا کی درخواست کرتا ہوں. صرف یہ ہوا ہے, چند دن کے بعد یہ ہوا بھی ختم ہو جائے گی. پھر انشاءاللہ جو آپ کا بھائی, آپ کا ساتھی اسی طرح حق کے راستے میں جدوجہد کرتا رہے گا, چلتا رہے گا. الحمدللہ شہر میسور کی عوام جانتی ہے, وہ لوگ جو مجھے پتھر پھینک رہے ہیں وہ خود شیشے کے محل میں بیٹھے ہیں. ان کا پورا دامن نہیں, پورا جسم داغدار ہے. ہر علماء کے قتل میں ان کا ہاتھ ہے, علماء کا جنہوں نے قتل کیا ہے ان قاتلوں کے سپورٹ میں ان کا ہاتھ ہے. میسور کی منڈی میں بھی ان کا نام بھی کوئی بہت اچھا نہیں ہے. یہ تمام چیزیں قوم عوام جانتی ہے. عوام ایسا نہیں, ہم لوگ ممبروں پہ بیٹھتے ہیں, ہماری شخصیت کو, ہماری شبی کو بگاڑنے کے لیے ایک سیاسی دشمنی, ایک آواز دبانے کی ناکام کوشش ہے. میں پھر کہہ رہا ہوں کہ یہ بہت ہی بھدی ناکام کوشش ہے. ایک ہی چیز میری آواز روک سکتی ہے, وہ میری شہادت. اس کے علاوہ میں نہ کبھی کسی سے ڈرا ہوں, نہ میں کسی کے آگے جھکا ہوں. اور یہ میرے ساتھ لگا ہوا ہے, دھمکیاں دینا یہی لوگ کر رہے ہیں, یہی لوگ ہر چیز کر رہے ہیں. لیکن ہم سب کو پہچان چکے ہیں کون اس کے پیچھے ہاتھ ہے, کون یہ سکھا کے دے رہا ہے, کون منافق دو رنگی چہرہ ہے, کون سامنے سے پیچھے سے کام کر رہا ہے. سب معلوم ہے. انشاءاللہ سب تک ہمارے ہاتھ جائیں گے, سب کے گریبان پکڑ کر کٹہرے میں لا کے کھڑا کریں گے انشاءاللہ. صرف مجھے ہی نہیں ہے, ہماری جماعت کا نعرہ ہے ہر مظلوم ہمارا ہے. وہ جب کسی مظلوم کو نہیں چھوڑتی تو میں تو ان کا ایک کیڈر اور ممبر ہوں, میں خادم ہوں, مجھے کیسا چھوڑے گی. میری جماعت کا ہر طریقے سے مجھے سپورٹ ہے, ہر طرح مجھے سپورٹ ہے, شروع دن سے لے کر اب تک بھی سپورٹ ہے. انشاءاللہ جس طرح سب کے لیے ہم خدمت کے لیے آگے بڑھ رہے ہیں اسی طرح ہمارے لیے بھی سپورٹ ہے.